बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बेसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं काज़िम मुज़फ़्फ़री। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। तेहरान में 35वें बैनुल-अक़वामी इस्लामी इत्तेहाद कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई। इसराइल का मकबूजा गोलान हाइट्स पर 7,000 गैर कानूनी मकानात बनाने का मंसूबा। مدوبين ومنظمين ومهيكلين مسلحين सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा है कि दुनिया ने हिज़्बुल्लाह की ताकत का अंदाज़ा गलत लगाया है। रूसी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि नेटो खुद मशावरत के अमल से पीछे हटा है। यूनिसेफ के तर्जुमान ने कहा है कि यमन पर सऊदी इत्तेहाद के हमलों में 10,000 बच्चे जान बहक हुए। ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज के असातिज़ा जिनसी हरासगी और नशे में मुलव्विस निकले। बहरीन के सेहूनी रियासत के साथ बढ़ते ताल्लुकात के खिलाफ मुजाहरे जारी। काबुल में तालिबान की गाड़ी पर दस्ती बम हमला, तालिबान समेत 6 अफराद जख्मी। और अब कुछ खबरें तफसील के साथ। तेहरान में 35वें बैनुल-अक़वामी इस्लामी इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई। ज़राए के मुताबिक इस्लामी इत्तेहाद कॉन्फ्रेंस का 19 अक्टूबर से बाकायदा आगाज हो गया है, जो कि 24 अक्टूबर तक जारी रहेगी। कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम भाईचारे, इंसदाद दहशत गर्दी, मजहबी आज़ादी, फलस्तीन, इस्लामी मुज़ाहिमत जैसे उन्वान शामिल हैं। कॉन्फ्रेंस में 39 ममालिक से ताल्लुक रखने वाले मजहबी, सियासी और समाजी शख्सियात के खुतबात भी शामिल हैं। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने कहा कि बेदारी उम्मत इस्लामी के लिए ये कॉन्फ्रेंस बहुत अहमियत की हामिल है। इस्लाम के खिलाफ साजिशों को समझना बहुत जरूरी है। दुश्मन हमें अंदर से तोड़ रहा है। इसकी साजिशों को नाकाम करने के लिए उम्मत इस्लामी में इत्तेहाद की अशद जरूरत है। याद रहे, इस्लामी इत्तेहाद पर मबनी ये कॉन्फ्रेंस इमाम खुमैनी के फरमान पर हर साल मुनक्किद की जाती है। इस कॉन्फ्रेंस में उम्मत इस्लामिया को दरपेश चैलेंजेस और मुश्किलात जैसे कई अहम अनावीन जेर बहस आते हैं। नीज तमाम इस्लामी ममालिक में इत्तेहाद व वहदत इजाद करने में भी ये कॉन्फ्रेंस संगे मील की हैसियत रखती है। इसराइल का मकबूजा गोलान हाइट्स पर 7,000 गैर कानूनी मकानात बनाने का मंसूबा। फ़लस्तीन टुडे के मुताबिक इसराइल की नाम नहाद वजारत हाउसिंग ने इस मुतनाज़ा मंसूबे पर अमल दरामद शुरू कर दिया है, जो मंसूबे के मुताबिक 2026 तक मुकम्मल हो जाएगा। ख्याल रहे कि तिल अबीब में जब से इंतहा पसंद नफ्ताली बेनेट की हुकूमत आई है, काबिज सेहूनी रियासत ने मकबूजा गोलान की पहाड़ियों और फ़लस्तीनी इलाकों में गैर कानूनी सरगर्मियों में इजाफा कर दिया है। सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा है कि दुनिया ने हिज़्बुल्लाह की ताकत का अंदाज़ा गलत लगाया है। مدوبين ومنظمين ومهيكلين مسلحين हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा है कि लबनानी फोर्सेज हिज़्बुल्लाह की ताकत का गलत तखमीना ना लगाए। हिज़्बुल्लाह के पास 1 लाख मुत्तकी, मुनज़्ज़म और तरबियत याफ्ता जंगजू हैं, जो अपनी क़यादत के फ़कत इशारे के मुंतज़िर हैं। अगर इनको पहाड़ उखाड़ने का हुक्म दिया जाए तो वो ऐसा कर गुजरेंगे। ولو أشيع ومش إذا أمروا ولو أشيع لهم أن يحملوا على الجبال لأزالوها طوب عندك 100,000 مقاتل। उन्होंने मजीद कहा कि लबनानी रियासती इदारे मजहबी शख्सियात बिलखुसूस ईसाइयों को इस कस्साब यानी लबनानी फोर्सेस के खिलाफ क़याम की जिम्मेदारी उठानी चाहिए, ताकि खाना जंगी से बच सकें और कौमी अमन को महफूज बनाया जा सके। अगरचे सैयद हसन नसरुल्लाह की तकरीर लबनान के दाखिली मसाइल पर मबनी थी, लेकिन सेहूनी मीडिया ने तकरीर पर नजरें जमाई रखी। खुसूसन हिज़्बुल्लाह के फौजियों की 1 लाख तादाद सेहूनी तजिया निगारों के अनावीन में सर फहरिस्त थी। सेहूनी तजिया निगार रूई काएस ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा कि सैयद
سید حسن نصر اللہ کی یہ تقریر انتہائی غیر معمولی تھی۔ یہ اس تقریر کی یاد دلاتی ہے جس میں انہوں نے سعودی عرب کی یمن جنگ کی وجہ سے مخالفت کی تھی۔ لبنان میں جاری بحران کے پیش نظر حزب اللہ پر پوری دنیا کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ سید حسن نصر اللہ کا ان حالات میں حزب اللہ کی عسکری طاقت کا ذکر کرنا دشمن کے لیے پریشان کن ہے۔ روس نے کہا ہے کہ نیٹو خود اپنے مشاورت کے عمل سے پیچھے ہٹا ہے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے نیٹو اتحاد پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نیٹو نے خود مشاورت کے اصولوں کی دھجیاں اڑائی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مغربی اتحاد نے کافی لمبے عرصے سے خطے کی صورتحال پر ماسکو سے بات چیت نہیں کی، جس پر روس نے نیٹو میں اپنا مشن معطل کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سرحد پر سیکیورٹی کے حوالے سے ہم نے کئی مسودے نیٹو کو بھیجے جس پر کوئی جواب نہیں آیا۔ یونیسیف کے ترجمان نے کہا ہے کہ یمن پر سعودی اتحاد کے حملوں میں 10,000 بچے جاں بحق ہوئے۔ اقوام متحدہ کے ادارے برائے اطفال یونیسیف کا کہنا ہے کہ یمن کی طویل جنگ میں مارچ 2015 سے اب تک کم از کم 10,000 بچے شہید یا معذور ہو چکے ہیں۔ ایک میڈیا بریفنگ میں اقوام متحدہ کے بچوں کے ایمرجنسی فنڈز یونیسیف کے ترجمان جیمز ایلڈر نے کہا کہ یہ ایجنسی کے ذریعے تصدیق شدہ کیس ہے، جبکہ اصل تعداد اس سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے۔ ایلڈر نے حال ہی میں اپنا یمن کا دورہ مکمل کیا۔ دورے سے واپسی پر ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے 6 سالہ جنگ سے متاثر ہونے والے کئی لوگوں سے ملاقات کی اور یہ دیکھا کہ ملک مکمل تباہی کے دہانے پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ یمن کا انسانی بحران 4 المناک خطرات کی نمائندگی کرتا ہے، جن میں پرتشدد طویل جنگ، معاشی تباہی، امدادی نظاموں کے لیے ٹوٹی پھوٹی خدمات اور اقوام متحدہ کی کم مالی امداد شامل ہے۔ یونیسیف کے ترجمان نے کہا کہ ایجنسی کو 2022 کے وسط تک ملک میں زندگی بچانے کے کام کو جاری رکھنے کے لیے $235 ملین سے زیادہ رقم کی ضرورت ہے، بصورت دیگر وہ اپنی کارروائیاں ختم کرنے پر مجبور ہوں گے۔ آکسفورڈ اور کیمبرج کے اساتذہ جنسی ہراسگی اور نشے میں ملوث نکلے۔ الجزیرہ نے اپنی تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ نامور برطانوی جامعات آکسفورڈ، کیمبرج اور گلاسکو میں نہ صرف طلبہ کو جنسی طور پر ہراساں کیا جاتا ہے بلکہ کچھ اساتذہ نشے کی حالت میں برا برتاؤ بھی کرتے ہیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ طلباء کو ان کی شکایات کو مؤثر طریقے سے حل نہیں کیا جاتا اور انتظامیہ کسی کارروائی سے گریز کرتے ہوئے مجرم اساتذہ کو سزا دینے یا نوکری سے برخاست کرنے کے لیے تیار دکھائی نہیں دیتی۔ بحرین کے صہیونی ریاست کے ساتھ بڑھتے تعلقات کے خلاف مظاہرے جاری۔ بحرین کے دارالحکومت مانامہ میں ہزاروں افراد نے آل خلیفہ حکومت کی جانب سے تل ابیب کے ساتھ تعلقات کی بحالی پر مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر آل خلیفہ حکومت اور اسرائیل کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے آل خلیفہ حکومت کی جیلوں میں قید بے گناہ سیاسی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا۔ کابل میں طالبان کی گاڑی پر دستی بم حملے میں طالبان سمیت 6 افراد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق افغان وزارت داخلہ کے ترجمان نے بتایا کہ ضلع مزنگ میں طالبان کی گاڑی پر دستی بم پھینکا گیا جس میں 2 طالبان زخمی ہوئے۔ حملے کی ذمہ داری قبول کرنے کا تاحال کوئی دعویٰ سامنے نہیں آیا، تاہم طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد دہشت گرد تنظیم داعش کے حملے میں تیزی آئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بیست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔